अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अपने चैनल नूरुल इस्लाम में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। नाजरीन, आज का हमारा मौजू है LRT के रहने वाले शाशा वली और शेख शाह वली। आइए उनकी ज़िंदगी के बारे में और उनके सफ़र के बारे में, उनके करामतों के बारे में एक नज़र डालते हैं। हज़रत शेख शाह वली के दादा मोहतरम शेख बदरुद्दीन चिश्ती बगदादी थे, जो आज बगदाद ही में आराम फरमा रहे हैं। उनके साहबजादे हज़रत शेख सलीम चिश्ती थे, जो आज आगरा के करीब फतेहपुर सिकरी में आराम कर रहे हैं। दोस्तों, मैं आपको याद दिलाना चाहूँगी कि ये वही सलीम चिश्ती हैं जिनके दरबार में अकबर बादशाह जलती धूप में नंगे पैर चलता हुआ हाजिर हुआ और अपने लिए औलाद की दुआ की थी। हज़रत सलीम चिश्ती की दुआओं के असर से अल्लाह ताला ने अकबर बादशाह को शहज़ादा सलीम जैसा बेटा अता किया। तो बाद में अकबर बादशाह ने आपकी दरगाह को बड़े पैमाने पर तामीर करवाया था। हज़रत सलीम चिश्ती के 18 बेटे थे। इनमें से सबसे छोटे और 18वें बेटे का नाम शेख अहमद बिन सलीम चिश्ती बगदादी था। आपकी परवरिश नानी के यहाँ बगदाद में ही हुई। आप शेख अहमद अभी 4 साल के बच्चे थे कि इनके वालिद का इंतकाल हो गया और बड़े भाई सारे अपनी अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़, और वो भी कुछ औलिया थे। आप वालिदा के साथ रहते थे। ऐसे में एक दफ़ा किसी महफिल में हज़रत शाशा वली आए हुए थे, तो अचानक एक 4 साला बहुत प्यारा सा बच्चा उनकी गोद में आकर बैठ जाता है। आप बच्चे के सर पर बड़ी शफ़क़त से हाथ फेरते हैं और दरियाफ़्त करते हैं कि ये बच्चा किसका है। आपको बताया जाता है कि ये बच्चा हज़रत सलीम चिश्ती का लड़का है। शेख अहमद बिन सलीम चिश्ती कहलाने वाले यही बच्चा आगे चलकर हज़रत शेख शाह वली कहलाए और आपसे एक आलम आज भी फैज़याब हो रहा है। इस पर आप बच्चे से कहते हैं, तो मेरा बेटा है, मैं तुम्हारी वालिदा से बात ज़रूर करूँगा। फिर शाशा वली बच्चे की माँ को बुलवाते हैं और कहते हैं कि इस बच्चे को मैं गोद लेना चाहता हूँ और इससे अल्लाह का एक ख़ास मुक़र्रब बंदा बनाऊँगा। इस बात पर आपकी वालिदा कहती हैं, इस बच्चे का इससे अच्छा मुक़ाम और कोई नहीं हो सकता, और वो शेख अहमद को शाशा वली को सौंप देती हैं। हज़रत शाशा वली को ख्वाब में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इशारा मिलता है कि आप दोनों हज़रात हिंदुस्तान में कर्नाटक के सूबे में बीजापुर नाम की जगह पर जाइए। वहाँ पर नूर दरिया नामी एक बुज़ुर्ग के पास आपको दीन का रास्ता मिलेगा। इस तरह शाशा वली इस बच्चे को लेकर हिंदुस्तान तशरीफ़ लाते हैं और कई मुकामात से होते हुए आप बीजापुर पहुंचते हैं। हज़रत नूर दरिया का पता पूछते पूछते जब आप लोग इनके दरवाज़े पर पहुंचते हैं तो बंद दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है और हज़रत नूर दरिया आप दोनों हज़रात से कहते हैं कि खुश आमदीद। आप दोनों के यहाँ पहुँचने की इत्तला मुझे पहले ही से मिल गई थी और मुझे आपको दीन की राह दिखाने का हुक्म हुआ है, तो आइए मैं आपको दीन का इल्म अता करता हूँ। इस तरह आप लोगों को मुर्शद का साथ मिला। वहाँ से हज़रत शाशा वली ने शेख शाह वली की रियाज़त शुरू कर दी। खूब इबादत करवाते, चिल्ले करवाते। आपके वजूद में बहुत जलाल था। आप जलाली वली थे। जैसे ही चिल्ला ख़त्म करके आँखें खोलते, अगर वो जलाली नज़र किसी हरे भरे पेड़ पर पड़ जाती तो वो आग पकड़ लेता और पूरी तरह जल जाता। हज़रत शाशा वली ने आपके जलाल का ये आलम देखा तो फ़िक्रमंद हुए कि इतना जलाल दुनियावी लोगों के लिए मुश्किल खड़ी कर सकता है। लिहाजा इस जलाल की जिद्दत को कम करने के लिए ये सोचकर आपने अपने लाब दहन को शेख शाह वली की आँखों में सुरमे की तरह लगाया। बस इतना करना था कि इस लुआब ने आप पर वो असर दिखाया
کہ بعد میں جب آنکھیں کھول کر سوکھے پیڑ پر ایک نظر ڈالتے تو وہ ہرا بھرا ہو جاتا۔ اس طرح آپ بھی ایک مکمل ولی بن گئے۔ اور ایک عرصے کے بعد حضرت نور دریا کو اپنے مرشد کا حکم ہوا کہ ان دونوں صاحبان کے ساتھ لے کر آپ گلبرگہ شریف تشریف لے جائیں، وہاں سے ان دونوں کو ان کے منزل کا پتہ چلے گا۔ تو حضرت نور دریا حضرت شاہ شاہ ولی اور حضرت شیخ شاہ ولی کو ساتھ لے کر گلبرگہ شریف کے لیے حضرت بندہ نواز کی طرف نکل پڑے۔ اب ناظرین ہم دوسری طرف کا احوال دیکھ لیتے ہیں۔ آندھرا پردیش کے کرنول ضلع میں ایک چھوٹا سا شہر آدونی واقع ہے۔ وہاں کا بادشاہ سدی امبر خان تھا۔ وہ اپنی سلطنت سے باہر کے ایک قلعے کو فتح کرنا چاہتا تھا کہ اپنی سلطنت بڑھا سکے۔ اس نے حملے کی تیاری کی اور اس قلعے کے باہر جا پہنچا۔ قلعے کا دروازہ اندر سے بند تھا۔ ایک عرصے تک لڑائی کرنے کے بعد بھی سدی امبر خان کو کامیابی نہیں نصیب ہوئی۔ اس کی فوج کی حالت خراب ہونے لگی اور اناج ختم ہونے لگا۔ بادشاہ گھبرایا اور سوچنے لگا، اس کو اپنے مرشد کی یاد آئی تو وہ اپنے وزیر کو ان کے پاس روانہ کیا کہ اس حالت میں اب وہ کیا کرے۔ وزیر جب بادشاہ کے مرشد کے پاس پہنچا تو آپ نے وزیر کو کہا کہ بادشاہ سے کہنا وہ اپنے چھوٹے بھائی کو کرناٹک کے رائچور نامی شہر روانہ کرے۔ وہاں پر حضرت نور دریا نامی بزرگ آنے والے ہیں۔ ان کے ساتھ وہ ہستی ہے جس کے ذریعے تمہاری مشکل آسان ہوگی۔ وزیر نے جنگ کے میدان میں پہنچ کر بادشاہ کو اطلاع دے دی اور بادشاہ نے اپنے چھوٹے بھائی مسعود خان کو رائچور روانہ کیا۔ اب دوسری طرف حضرت نور دریا اپنے دیگر مریدوں کے ہمراہ گلبرگہ پہنچے۔ وہاں پر حضرت بندہ نواز نے آپ تمام حضرات کو ان کی منزل کی خبر دی اور ضروری ہدایتیں دی۔ اس طرح گلبرگہ سے ایک ساتھ 52 اولیاء باہر نکلے اپنی منزل کی طرف دین کی تبلیغ کے لیے، جن میں حضرت شاہ شاہ ولی اور شیخ شاہ ولی بھی شامل تھے۔ آپ دونوں اور حضرت نور دریا کو رائچور جانے کی بشارت ملی تھی۔ یہ تینوں حضرات رائچور پہنچے۔ ابھی کچھ ہی عرصہ ہوا تھا کہ مسعود خان سدی آپ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ حضرت نور دریا سے اس سے کہا کہ آپ صحیح جگہ پر آئے ہیں، آپ کی تمام مشکلوں کا حل ان دونوں صاحبان سے ملیں گے۔ پھر آپ نے شاہ شاہ ولی اور شیخ شاہ ولی سے کہا آپ سدی مسعود خان کے ساتھ جائیں، وہاں آپ کو اپنی منزل مل جائے گی۔ تو دوستوں آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو دیکھنا نہ بھولیے، اس میں آپ دیکھ پائیں گے کہ بابا نے کیسے جنات کو وہاں سے بھگایا، دیکھنا نہ بھولیے۔ تو دوستوں آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اگر پسند آئی ہو تو لائک کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو اور میں آگے بھی ایسی ہی مزید ویڈیوز آپ کے لیے لاؤں۔ سبسکرائب کیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو جلدی مل جائے، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں تاکہ ان عقیدت کے پھولوں کی خوشبو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور ایمان تازہ ہو۔ آخر میں اللہ سے یہی دعا کروں گی کہ میری اس کوشش کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے۔ آمین ثم آمین۔